और क्लास में हमने डिस्कस किया था कि पेपर वन और पेपर टू में कंबाइंड टॉपिक है कि हमें सोर्स ऑफ इस्लामिक लॉ क्या होगा, इस्लामिक लॉ आएगा कैसे। ठीक है बेटे, इससे पहले मैं क्वेश्चन का आंसर दूं, आई वांट टू एक्सप्लेन टू यू गाइस कि किसी भी मुल्क में, किसी भी रियासत के अंदर तीन पिलर्स होते हैं। बुनियादी तौर पे आपने शायद सुन रखा हो, मीडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ स्टेट। असल में स्टेट के, दिस इज एन एस्टैब्लिश्ड फैक्ट, लोग समझते हैं तीन पिलर्स होते हैं। व्हाट आर दोज थ्री पिलर्स? उनमें से बेटा पहला पिलर ये होता है जिसको हम कहते हैं पार्लियामेंट। दूसरा पिलर बेटे होता है जुडिशरी। अच्छा। और तीसरा पिलर होता है बेटे एग्जीक्यूटिव। अब जरा तवज्जो से बोर्ड की तरफ देखिएगा, ये पार्लियामेंट क्या करती है बेटे? किसी भी सोसाइटी को फंक्शन करने के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस चाहिए। रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक क्या बात की जा सकती है? ये वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो बताते हैं कि सोसाइटी का कौन सा एलिमेंट किस तरह बिहेव करेगा। एवरी एलिमेंट हैज सम ड्यूटीज। बेटे आप एक काम, आप प्लीज यहाँ से उठ के कहीं और बैठो। वहां चली जो वो कॉर्नर पे, यहाँ बैठ जाओ, चलो इस कॉर्नर पे। पार्लियामेंट क्या करती है? पार्लियामेंट वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाती है। तो पार्लियामेंट गिव्स अस द कॉन्स्टिट्यूशन। प्लीज तवज्जो आपने बिल्कुल बोर्ड की तरफ रखें। कॉन्स्टिट्यूशन से मुराद दो चीजें होती हैं, एक होता है बेटे आईन और एक होता है कानून। आईन क्या होता है बेटे? आईन वो प्रिंसिपल्स होते हैं, जो प्रिंसिपल्स ये बताते हैं कि किस किस्म के रूल्स बन सकते हैं। आईन इन इट सेल्फ रूल्स नहीं होते। आईन्स नहीं बताते कि कोई बंदा गलती करेगा तो उसका इलाज क्या होगा। आईन वो प्रिंसिपल्स सेट करते हैं जो रूल्स बनाएंगे। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान का आईन हमें बताता है कि हम इस्लाम के खिलाफ कोई कानून नहीं बना सकते। जो बच्चे नहीं है उनको जरा भी कॉल करो जिससे। आईन प्रिंसिपल्स सेट करता है, आईन प्रिंसिपल्स सेट करता है, और कानून वो रूल्स होते हैं जिनको फॉलो करना होता है। इन रूल्स को फॉलो कराने की जिम्मेदारी एग्जीक्यूटिव के पास होती है, जिसे आप लोग आम तौर पे गवर्नमेंट कहते हैं। अब प्लीज पाकिस्तान से इसको रिलेट करने की कोशिश मत कीजिएगा कि पाकिस्तान में गवर्नमेंट क्या करती है क्या नहीं करती। मैं आपको जनरल प्रिंसिपल्स बता रहा हूँ कि जो कानून पार्लियामेंट बना देगी। मिसाल के तौर पर पार्लियामेंट कह देती है जनाब कि कत्ल की सजा मौत नहीं होगी, उम्र कैद होगी। तो एग्जेक्टिव है जो बंदे को पकड़ के जेल में डलवाने, यानी जितने भी इदारे हैं वो एग्जेक्टिव के अंडर काम करते हैं। गवर्नमेंट उन सारे इदारों को गवर्न करती है कि जनाब आईन ने बताया फौज की क्या जिम्मेदारी है, आईन ने बताया पुलिस की क्या जिम्मेदारी है, आईन बताएगा अदालत की क्या जिम्मेदारी। और उस आईन से मुराद कुछ ठीक या कुछ गलत लिया जा सकता है, तो फिर जो हमारी अदालत है, जो हमारा जुडिशियल कॉम्प्लेक्स है, जो हमारी कोर्ट्स हैं, ये आइन की तशरीह करते हैं। मैंने ये जो तीन लाइनें आपके सामने बना रखी हैं, ये तीन लाइनें ये बताती हैं कि ये पिलर्स एक दूसरे को जवाब दे होते हैं। ये पिलर्स अपना काम ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, ये दूसरे पिलर्स डिसाइड करते हैं। ये तीनों एक दूसरे को जवाब दें, ये हमारा गवर्नमेंट का या सोसाइटी को चलाने का आम मॉडल। किसी भी सोसाइटी में ये मॉडल चाहिए ही चाहिए। आपको एक पार्लियामानी हिस्सा चाहिए, एक आईन चाहिए, एक कानून चाहिए, उस पे इम्प्लीमेंट कराने के लिए एक बॉडी चाहिए। और अगर वहां पे कोई प्रॉब्लम है, इवन उस बॉडी की सिटीजन के साथ कोई प्रॉब्लम है, तो डिसीजन मेकिंग के लिए कोई अदालत चाहिए आपको। कोई कन्फ्यूजन यहाँ तक? तो इस्लामी रियासत जब बनती है मदीना मुनव्वरा में, तो उसको भी तो इसी तरह से कोई आईन चाहिए, कोई पार्लियामेंट चाहिए, कोई एग्जेक्टिव चाहिए, कोई जुडिशरी चाहिए। वी नो फ्रॉम और प्रीवियस स्टडीज कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आते हैं और मिसाक मदीना करते हैं, तो चीफ जस्टिस का ओहदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है।
और एग्जेक्टिव भी मुसलमान संभालते हैं। पार्लियामेंट क्या है? पार्लियामेंट वो मिसाक मदीना का बनाया हुआ कॉन्स्टिट्यूशन है, जिसमें तय किया गया मदीना की रियासत कैसे चलेगी। आईन है वो या कानून है? वो कानून है, आईन नहीं है। वो कानून है कि निजाम कैसे चलाया जाए। यूं समझिए कि प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ आईन इज कानून। कि आपको जब मोडालिटीज बताई जाएंगी कैसे करना है, तो वो कानून होगा। ये आईन कहाँ था उस वक्त? उस वक्त और उसके बाद आज तक जो इस्लाम में आईन की हैसियत रखता है, वो कुरान है। लेकिन एक मजे की बात यह है कि कुरान जो है वो सिर्फ हमें आईन नहीं देता, वो सिर्फ हमें कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता। इस वो हमें सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता। कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन को हम आईन कहते हैं। कुरान हमें लॉज भी देता है। क्या सारे लॉज देता है कानून इस कुरान हमें? नो। कुरान हमें जनरली आईन देता है, और हमें कहता है हम उसके मुताबिक कानून साजी करें। कैसे? आपस में बाहिमी मशवरे के साथ। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जिसमें अल्लाह ने कहा है कि तुम लोगों में ये एबिलिटी नहीं है कि इन्हें तुम डिसाइड करो, तो उनका डिसीजन देने के लिए लॉ भी इस्लाम में, कुरान में मौजूद है। जैसे विरासत की तकसीम कैसे होगी? एक बाप है, कुछ जायदाद छोड़ के मर गया है, तो बच्चों में विरासत की तकसीम कैसे होगी? एक बच्चा है जो उस बाप के साथ बचपन से चला आ रहा है, उसने कारोबार को बचपन में पढ़ाई छोड़ के कारोबार में चला गया था, वालिदैन के साथ कारोबार बिल्ड किया। वो बच्चा जब 25-30 साल का हो गया है, उस वक्त बाप ने एक दूसरी शादी की, और उस दूसरी शादी से एक बेटा पैदा हुआ है जो पैदा होने से पहले ही बाप मर गया। अब क्या विरासत में दोनों बराबर हिस्सेदार होंगे? ये फैसला आप कह रही हैं नहीं होंगे। तो वो जो बच्चा पैदा हुआ है वो कहेगा है जी मेरा विरासत में हिस्सा। कौन डिसाइड करेगा? बीवी को कोई हिस्सा है? कोई कौन सी बीवी को मिलेगा, पहली को दूसरी को? बहन को क्या मिलेगा? बहन को बराबर नहीं मिलना चाहिए? एक बंदा है, क्यों नहीं मिलना चाहिए बराबर? ये हरम, ये कहने नहीं बराबर मिलना चाहिए, ये कह रहा है। ये तो जरा भी नहीं देगा, ये संभाल लेगा। हाँ जी। क्या होना चाहिए? यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम लोग इस बात को डिसाइड करने के काबिल। मैं आपके सामने आर्ग्यूमेंट देता हूँ। आर्ग्यूमेंट क्या है? जिस बच्चे ने ये कहना है कि नहीं जी ये नया नया पैदा हुआ है, उसका आर्ग्यूमेंट क्या है? सारी उम्र बाप के साथ लगाई मैं हूं, मैंने अपनी जवानी लगाई है इसके अंदर। और जो बच्चा अभी नया नया है, वो कहेगा भाई तुमने सारी उम्र अब्बा के साथ लगा के बस काम सीखा है, मेरे पास काम सीखने के लिए टाइम का मुझे तो नहीं काम सीखा। तुम्हें जो नॉलेज मिली है, तुम्हारे पास जो दौलत है, वो दौलत तो अगर तुमसे ले भी ली जाए तुम दोबारा कमा लोगे। जो तजुर्बा तुमने हासिल किया है, वो तुमसे कौन ले सकता? और मेरे पास वो तजुर्बा कहाँ से आएगा? मैं बिजनेस, कल को तुम भी बाजार जाओ मैं भी बाजार जाऊं, दोनों साथ साथ दुकान खोलते हैं, कौन दुकान बेहतर चला सकता? वो कहेगा मैंने बाप की सारी उम्र खिदमत की है, ये कहेगा मैं बड़ा होता मैं भी खिदमत करता। अब समझ रहे हैं प्रॉब्लम्स क्या क्रिएट हो रही हैं? बेटी कहेगी मुझे बराबर हिस्सा मिलना चाहिए, तुम लोग औरतों और मर्दों में फर्क कर रहे हो। बाप के वो जो भाई हैं वो कहेंगे भाई तुम अगले घर चली गई ब्याह के, तुम इधर तुमने बाप की वो खिदमत तो नहीं की जो हमने सारी उम्र बुढ़ापे तक पाला। सो देयर आर सो मेनी थिंग्स दैट कैन बी सेड। और मुआशरे में हमेशा क्या, पहले क्या, इस्लाम से पहले क्या रूल चलता रहा? जो बड़ा बेटा है सारी दौलत उसको दे दी जाएगी, दैट्स इट। छोटे फारो। तो कुछ जगहों पर अल्लाह ताला ने आके कुरान में लॉज भी डिसाइड करके दे दिया आपको। जिना की क्या सजा होगी, कत्ल की क्या सजा पॉसिबल है, चोरी की क्या सजा पॉसिबल है। लेकिन वो किस किस पर लगती है, किस पर नहीं लगती, इसके लिए क्या करें? दैट्स वाई वी नीडेड सुन्नत। इसलिए इस्लाम में जो क्वेश्चन हमने लिखा है उसमें अदर सोर्सेज ऑफ लॉ भी हैं हमारे पास। वी हैव, अल्हम्दुलिल्लाह, वी डू हैव अदर सोर्सेज ऑफ लॉ एज वेल। फाहद, यार यहाँ टिश्यू देना प्लीज, थैंक यू। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इस क्वेश्चन को लिखना। टिश्यू प्लीज देना प्लीज। अल्हम्दुलिल्लाह। क्वेश्चन लिखना भी आप।
لکھ لیے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. It is law and the constitution. بھائی شانت اللہ وبرکاتہ سر. جی سر رکو. جی عبداللہ دی بیٹے. It is the law and the constitution that a group of people follow to function as a society. صرف پیس آف لینڈ ایک ہونے کی وجہ سے آپ سوسائٹی یا کمیونٹی نہیں بنتے. And as a religion, Islam proclaims to be a complete code of conduct. For the Muslims to develop an Islamic society. جی کہاں سے شروع کیا ہم نے؟ It is پھر جا رہے ہو ابھی آپ نے کینٹین سے کچھ بیٹھ جاؤ یار تھوڑی دیر کام کر لو. یہ کلاس شروع ہوئی نہیں ہے کینٹین کا نا. جی کہاں سے بات شروع ہوئی؟ لا اور کانسٹیٹیوشن ہے جو سوسائٹی کو سوسائٹی بناتا ہے. کیا چیز سوسائٹی کو سوسائٹی بناتی ہے؟ لا اور ان کا یہ ڈیسیجن کہ ہم اس کو فالو کریں گے. اگر سب لوگ ڈیسائیڈ کریں ہم نے اس کو فالو ہی نہیں کرنا تو کوئی سوسائٹی فنکشن نہیں کر سکتی. سوسائٹی کین ناٹ فنکشن وداؤٹ دس. اور اسلام کا پروکلیمیشن کیا ہے؟ اسلام کا اعلان کیا ہے؟ وی ہیو اے کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ فار یو. آپ اس کو فالو کریں اور ایوری تھنگ از اویلیبل ان یور لائف. یو کین فائنڈ اینی سولوشن ٹو اینی پرابلم. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مسلم نے اگر سوسائٹی ڈیولپ کرنی ہے تو اسلام کو ان کے لیے کانسٹیٹیوشن اور لا دینا پڑے گا. اسلام کو ان کے لیے کانسٹیٹیوشن اور the Muslim scholars and jurists کون ہوتے ہیں؟ فیصلے کرنے والے، مفتیان اس معاملے میں. have agreed upon four main sources of law in Islam. کتنے سورسز آف لا ہیں بیٹے؟ 4. شاباش. They are Quran, the word of Allah, Sunnah, the words and actions of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, سیمی کالن بتا رہا ہے کہاں لسٹ کا ایلیمنٹ کمپلیٹ ہو رہا ہے. لسٹ کے مختلف ایلیمنٹس میں جب کاما استعمال ہو رہا ہو تو سیمی کالن ان کو سیپریٹ کرتا.
تیسرا ہے جی اجماع. دی کنسنسس. کنسنسس کا کیا مطلب ہے؟ جس پہ سارے اگری کرتے ہو. آف دی companions and leading scholars of Islam. And قیاس. The analogical method of reaching to a conclusion. لکھیے یہاں تو بیٹے. اب آپ کوشچن پہ غور کریں تو ہمیشہ آنسر کوشچن کے مطابق دے رہا ہوں. کیا کوشچن ہے؟ قرآن از دا پرائمری سورس آف اسلامک لا، یہ ایک سینٹینس ہے. اصل سوال یہ ہے، ہاؤ ڈو اسکالرز یوز قرآن اینڈ سننا ایز سورس آف اسلامک لا. قرآن اور سننا کو وہ کیسے یوز کرتے ہیں اسلامک لا میں ایز سورس آف اسلامک لا. یہ ہے اصل سوال، قرآن اور سننا کو وہ کیسے یوز کرتا ہوں. اور پچھلا سینٹینس ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ بیسیکلی سوال قرآن کے بارے میں، آپ نے قرآن کو ہائی لائٹ کرنا. اور دوسری چیز جو آپ کو ہنٹ دے گی وہ P1 یا P2 ہوگا. یہ سوال P1 میں آئے گا تو آپ کا فوکس کس پہ زیادہ ہونا چاہیے؟ قرآن پہ. اور یہ سوال جب P2 میں آئے گا تو کس پہ زیادہ فوکس ہونا چاہیے؟ سنت پہ. میں ہمیں اسپیشلی آپ کے لیے بات بتانے لگا ہوں ٹو میک تھنگس ویری سمپل. لیول مارکنگ کی بات بتانے لگا ہوں. آپ ایونٹ ڈسکرائب کرتے ہیں نا، کوئی بھی آپ کوئی بھی ایونٹ ڈسکرائب کرتے ہیں تو آپ کے 10 میں سے 5 مارکس میکسیمم پاسبل ہے. آپ نے 3 4 ایونٹس 3 4 حوالے دینے ہوتے ہیں. اگر آپ اس کی کاز ساتھ بتا دیتے ہیں، ہر ایونٹ کی کوئی کاز ہوتی ہے، تو یو کین ریچ 7 مارکس. اور اگر آپ اس کے بعد کاز، ایونٹ اور پھر اس کا افیکٹ بھی بتا دیتے ہیں تو یو کین ریچ 8 مارکس. کتنے مارکس پہ پہنچ سکتے ہیں آپ؟ ار کلیئر سو فار؟ آپ نے واقعہ بتا دیا تو وہ ایک ایونٹ تھا. آپ میکسیمم 5 کو ریچ کر سکتے ہیں ڈیپینڈنگ اپون آپ کتنی ڈیٹیل میں کتنے زیادہ حصے اس کو بتاتے ہیں. آپ کی کاز بتاتے ہیں آپ 7 تک جا سکتے ہیں. آپ افیکٹ بتاتے ہیں آپ 8 تک جاتے ہیں. کاز اور افیکٹ میں سے کوئی ایک بات بتائیں گے تو 7 از یور بینچ مارک، آپ اس سے اوپر نہیں جا سکتے. 8 مارک حاصل کرنے کے لیے کاز اور افیکٹ دونوں بتانے پڑیں گے. اور اگر آپ 10 کو ریچ کرنا چاہتے ہیں یو ہیو ٹو گیو ایگزامپلس. ایگزامپلس فار واٹ؟ ایگزامپل فار افیکٹ ایز ویل ایز ایگزامپل آف کاز. That's simplest way of talking about level marking. Are you clear? The primary source of law in Islam is the Holy Quran. ایسے رائٹنگ میں ہم نے اردو اور انگلش میں سیکھا ہے کہ ہر پیراگراف کا ایک ٹاپک سینٹینس ہوتا ہے اور باقی پیراگراف اسی کو ڈسکرائب کرنے کے لیے ہوتا ہے. آپ لوگوں کو پیچھے ٹھیک سے نظر آ رہا ہے بورڈ کے نہیں نظر آ رہا؟ کیا آپ کو بورڈ ٹھیک سے نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے؟ اچھا اچھا. دوسری لائٹ بھی پیسے بند کر ہی دیتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے.
It is a collection of 114 chapters that are direct words of Allah. In fact, Allah has announced in the Holy Quran جی بیٹے ہاں جی جی کیا آیت ہے جی انا نحن نزلنا ہے نو حافظ ہاں جی کیا آیت ہے ابھی انا نحن نزلنا ذکر و انا لہو لحافظون انا نحن نزلنا ذکر عربک ورژن آپ چاہیں تو لکھیں چاہیں تو نہ لکھیں بیٹے لکھ لیکن اس کے کوئی ایکسٹرا کریڈٹ نہیں ملتا آپ کو اب اس کا مطلب کیا ہے انڈیڈ وی ریویلڈ دس قرآن جی اگر لکھ لیں تو اچھی بات ہے نہ لکھیں کوئی بات نہیں اینڈ انڈیڈ وی آر سیلف ول پروٹیکٹ اٹ دیئر فور مسلمس firmly believe that the Holy Quran جی وہی پیراگراف ہے is completely preserved as it was جی intended تعدیل by اللہ سبحانہ و تعالی مسلمانوں کا بلیف دیکھیں ہم لوگوں نے اگری کیا ہوا ہے کہ قرآن میں کوئی شک نہیں دیر از نو ڈاؤٹ ان قرآن اگر ہم اس بات میں اگری نہیں کرتے تو پھر تو ہم قرآن کو یوز ہی نہیں کر سکتے ایز سورس آف لا دیٹ از وائی اٹ از دی پرائمری سورس آف لا ان اسلام
and has authority over all the other sources of Islam. Islamic law. आपने देखा मैंने आपको एक बात बताई शुरू में, मैं ये फिर से डिस्क्राइब कर रहा हूँ इसलिए कि क्वेश्चन के मुताबिक आपको आंसर लिखना आना चाहिए, आपके मार्क्स नहीं कटने चाहिए। बात क्या बताई कि द प्राइमरी सोर्स ऑफ लॉ इन इस्लाम इज द होली कुरान। ये पैराग्राफ कहाँ से शुरू हुआ? यहाँ से शुरू हुआ। ये मेरा इवेंट था। अब इसके पीछे कॉज और इफेक्ट आने लगे। कॉज क्या है? मैंने डिस्क्राइब किया कि इसके अंदर है क्या, और ये इनफैक्ट अल्लाह का वर्ड है, पहली वजह। दूसरी वजह, अल्लाह ने बताया हुआ है कि इसके अंदर कोई भी डाउट नहीं हो सकता, यानी इसकी प्रिजर्वेशन पे कोई डाउट नहीं है। और मुस्लिम्स बिलीव करते हैं कि इसके अंदर किसी किस्म का कोई भी प्रिजर्वेशन में प्रॉब्लम नहीं है। इस वजह से वो लोग, इफेक्ट क्या है, इसलिए ये प्राइमरी सोर्स ऑफ लॉ है, और इफेक्ट क्या है कि इसकी अथॉरिटी है बाकी तमाम सोर्सेज ऑफ लॉ पे। डिड यू अंडरस्टैंड दैट? बिलीव इन जी होली कुरान all of it is one of the major articles of faith in Islam. It is neither contradicted nor doubted by the Muslims. मैं एग्जांपल देता हूँ आपको। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक वाकया कुरान में मेंशन है कि उन्होंने अल्लाह ताला से सवाल किया, आप कैसे मुर्दों को जिंदा करते हैं? तो अल्लाह ताला ने सवाल पूछा, क्या तुम्हें यकीन नहीं? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे यकीन है, मैं सिर्फ अपने दिल के इत्मीनान के लिए ये सवाल पूछ रहा हूँ। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जाओ परिंदे लो कुछ, उन परिंदों को ज़िबा करो, और ज़िबा करके मुख्तलिफ पहाड़ों पे उनके जिस्म और उनके सर रख दो। यानी एक पहाड़ पे उनके सर रख दो, दूसरे पहाड़ पे उनके जिस्म रख दो। फिर एक एक करके उन परिंदों को आवाज दो, और देखो, और देखो कि वो परिंदे आते हैं उड़ के तुम्हारे पास कि नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आवाज दी, परिंदे आ गए। आप मुझे बताइए, क्या ये वाकया हुआ है कि नहीं हुआ है? अब चूंकि कुरान में ये वाकया मेंशन्ड है, तो आप इस पे हल्का सा भी डाउट नहीं कर सकते कि ये वाकया पता नहीं ऐसे ही हुआ है कि नहीं हुआ है, पता नहीं क्या हुआ। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाकया है कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने का ख्वाब आया, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जिक्र किया, तो उन्होंने कहा आप जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो कर दीजिए। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम लेट गए, और औंधे मुंह लेट गए। कोई हदीस हमें रेफरेंस में देती बताती है कि वो इसलिए औंधे मुंह लेट गए, यानी उल्टे लेट गए, कि चेहरा देख के कहीं बाप के दिल में मोहब्बत ना जाग जाए और वो रुक ना जाए। कि आप छुरी चलाई है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब छुरी चलाई तो वो अपने बेटे की बजाय एक मेंढे के सर सर पे चली। मेंढा ज़िबा हो गया उसकी जगह, काइंड ऑफ अ। तो उसके वो जो गोल राउंड राउंड हॉर्न्स वाला नहीं होता, कभी आपने देखा हो, छोटे से कद का होता है, छोटे से कद की शीप होती है राउंड हॉर्न्स वाली। जी। तो ये वाकया क्या वाकई हुआ है ऐसे? जी बेटे, वो कुरान ने जैसे बताया मैंने बता दिया। रवायत ये बताती है कि इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं उल्टा लेट जाता हूँ, ऐसा ना हो सीधा लेटा हूँ आपके, मेरे चेहरे पे कोई दर्द के आसार नजर आए तो आप रुक ना जाए। तो कुरान ने मेंशन किया, बल्कि इकबाल का बड़ा मजे का शेर है। ये अ, क्या शेर था? ये फैजान नजर है। अ,
کیا شیر تھا وہ شیر؟ ایک منٹ میرے ذہن سے یار بوڑھا ہو گیا ہوں مجھے لگتا ہے. ہاں، یا کے مکتب کی کرامات. یہ فیضان نظر ہے یا کے مکتب کی کرامات، یہی ہے نا شیر؟ لکھ ہی لیتے ہیں یار، غلط ہی نہ آپ کو سنا دوں شیر. یہ فیضان سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ فیضان نظر تھا یا کے مکتب کی کرامات؟ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی؟ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ یعنی اصل میں روایات یہ بتاتی ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں چھوٹی عمر میں ہی چھوڑ کے چلے گئے تھے. اینڈ وین he had become some 11 12 years old or maybe a little older, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلی دفعہ ان سے واپس ملنے آئے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کوئی اور اولاد اس وقت کی بھی نہیں آئی سپوز، بڑھاپے میں تھے. بہرحال بیٹا بیٹا ہی ہوتا ہے بہرحال. تو اسماعیل علیہ السلام سے ملے آتے ہی اللہ تعالیٰ نے خواب دکھا دیا. نبیوں کا خواب وہی ہوتی ہے، نبیوں کو ایویں ہماری طرح کے خواب نہیں آتے. تو اٹ واز اے ویری ڈیفیکلٹ ٹیسٹ. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بارہا تذکرہ کیا اور بتایا کہ آپ، یہ آپ کے لیے ایک رول ماڈل کے طور پر آپ کو دکھایا کہ جس قسم کا بھی ٹیسٹ لیا انہوں نے آمین کہا اور اس ٹیسٹ کو فلفل کرنے کی اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے. Believing in the Holy Quran, all of it is one of the major articles of faith in Islam. It is neither contradicted nor doubted by the Muslim. مسلمان نہ اس میں شک کرتے ہیں اور نہ ہی اس کو ڈاؤٹ کرتے ہیں. اور it is the it is the ultimate source of law in Islam. اسی لیے یہ الٹیمیٹ سورس آف لا ہے اسلام میں. The 114 chapters of Islam, sorry, of Quran, have different themes in them. Quran is neither a book سر of جی سر اس سے پہلا والا جو پیراگراف کی آخری لائن ہے، اس میں یہ نہیں ہوگا دیٹ از وائی اٹ از دا الٹیمیٹ سورس آف لا ان اسلام؟ جی بالکل یہی میرا مطلب ہے اس سے. آپ ٹھیک ہے دیٹ سر. از وائی بھی لکھ سکتی ہیں یہاں پہ. وہ آنا پوچھیں سر یہاں پہ یہ نہیں لکھ دینا چاہیے دیٹ از وائی اٹ از دی الٹیمیٹ سورس. میں نے کہا بالکل میری یہی مراد ہے، میں نے دیٹ از وائی کا ورڈ لکھا نہیں بس. یہی میں نے آپ کو اس پچھلے پیراگراف میں اپنا ویو پوائنٹ بتا دیا. ایک بات بتائی ہے، اس کا کاز اینڈ افیکٹ بتاؤں گا ساتھ. ایک بات بتا رہا ہوں، کاز اینڈ. اور ہسٹری میں یہی جب ہم لکھ رہے ہوتے ہیں، یہ تو اسلامیات کی بات ہے نا، ہسٹری میں جب یہی کام کر رہے ہوتے ہیں، یہ اردو میں کر رہے ہوتے ہیں، یہ انگلش میں کر رہے ہوتے ہیں، ایسے رائٹنگ میں، تب سیکوینس اپنی مرضی سے اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں. کبھی کبھی پہلے کاز بتا دیتے ہیں، پھر ایونٹ بتاتے ہیں، پھر افیکٹ بتاتے ہیں. کبھی کبھی ایفیکٹ سے شروع کرتے ہیں اور پھر اس کے پیچھے ایونٹ بتاتے ہیں، اس کے پیچھے کا کاز بتاتے ہیں ایونٹ کے پیچھے. سو اٹس اپ ٹو یو، آپ کا رائٹنگ اسٹائل کیا ہے. میں ویسے ہی یہاں پہ آپ کی آسانی کے لیے اس طرح سے کر رہا ہوں کہ ایونٹ بتا رہا ہوں تاکہ یاد رہے کیا ایونٹ ہے. اس کے بعد کاز اور افیکٹ آپ اپنے پاس سے بھی جنریٹ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، اپنی تھنکنگ سے بھی. بھائی صاحب، کل آپ کہاں گئے تھے گھر یہاں سے؟ یہ نانا بوئے گھر رہتا ہے؟ کسی کو بتایا تھا آپ نے ان کو چھوڑنے جانا ہے؟ تو نانا بوئے گھر جا کے بتایا ہوگا نا. یہاں سے نکلتے وقت ایسا کیوں ہوا کہ آپ نے گھر سے نہیں بتایا؟ یہاں سے نکلتے وقت آپ کو گھر بتا کے جانا چاہیے تھا نا کہ میں لیٹ آؤں گا. پتر امیاں پریشان ہوتی ہیں رات کو، سوتی نہیں ہے دیر تک، یہ پتر نہیں کہا رہا ہے حال تک. سردیوں کی راتیں ہیں یہ. تو یشی مار رہا ہے، پھر ساری دنیا پریشان ہو جاتی ہے، پتہ نہیں کتنے گیا منڈا. سمجھ آ رہی ہے میری؟ یہ دوبارہ کسی دوست کو، اس کو کیا ضرورت ہے چھوڑ کے آنے کی؟ وہ ویسے ہی نہیں، آئندہ نہیں کسی کو چھوڑنے جانا جب تک اس کے گھر سے نہیں. راستے میں تیری کہیں ٹکر ہو جاتی، یہ کہیں اس کو چوٹ لگ جاتی، تو اس کو کون جواب دیتا ہے اس کے ماں باپ کو کہ یہ آپ کے ساتھ کیوں گیا؟ پوچھ کے گیا تھا اس کے ماں باپ سے کہ میں اس کو لے جاؤں؟ اپنے ماں باپ سے بھی پوچھ لیا تھا. اس کے ماں باپ زیادہ عزت دار ہیں آپ کے ماں باپ سے؟ ہیں؟ اس کے ماں باپ زیادہ عزت دار ہیں؟
سر میرا سوال آپ سے یہ ہے، آپ نے گھر بتایا تھا میں نے دوست کو چھوڑنا رستے میں؟ تو آپ کی امی میرے سے پھر جھوٹ بول رہی تھی، اس کا یہی مطلب؟ میرا سوال آپ دوبارہ سن لیں، کیا آپ نے یہاں سے نکلتے وقت اپنے گھر بتایا تھا میں نے دوست کو رستے میں چھوڑنا؟ تو پھر اس کے والدین زیادہ عزت دار ہوئے نا آپ کے والدین سے، مطلب تو یہی ہے، دوبارہ تو نہیں ایسے ہوگا. ہاں. The 114 chapters of Quran have different themes in them. ان کے different themes. Quran is neither a book of history nor science. It mentions them. It mentions them only to clarify, only to exemplify لکھتے ہیں لفظ. Only to exemplify or clarify. Clarify نہیں اچھا word. Or describe its main themes. بھائی کام پہ توجہ سے سنو، غور سے زور سے لکھو تاکہ یاد ہو جائے ساتھ. قرآن کے 114 چیپٹرز ہیں اور قرآن کے ان چیپٹرز میں مختلف تھیمز ہیں. ان تھیمز کا یہ مطلب نہیں ہے کوئی چیپٹر ہسٹری پہ ہے. قرآن میں ہسٹورک ایونٹس تذکرہ ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں؟ کیا سائنٹیفک فیکٹس تذکرہ ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں؟ کیا قرآن ان کو ڈسکرائب کرنا چاہ رہا تھا؟ نو بیٹے، اصل میں وہ کسی اور چیز کو ڈسکرائب کرنا چاہ رہا ہے. وہ کوئی اور چیز کیا ہے جس کو وہ ڈسکرائب کرنا چاہ رہا ہے؟ تیرا دھیان بیٹے ادھر زیادہ کام ہے، ادھر زیادہ ہے. پڑھ لو بیٹے. کس چیز کے لیے وہ ان کا تذکرہ کرتا ہے؟ اپنے اصل تھیم کو ڈسکرائب کرنے کے لیے وہ ان کا تذکرہ کرتا ہے. اصل تھیم کیا ہوتا ہے پھر قرآن کا؟ دا کانسٹیٹیوشن آف دی سوسائٹی، کہ سوسائٹی نے بلڈ کیسے ہونا. ان ایسنس قرآن discusses the constitution of Islam for an Islamic society. In the very beginning, it's Allah says, it says کی بجائے کر لیتے ہیں، قرآن کی بجائے اللہ کی طرف سے لیتے ہیں. Allah says there is no doubt in this book ذالک الکتاب، اور کتاب کا یہ اصل ترجمہ عربک میں ہوتا ہے بک آف لا. There is no doubt in this book of law, hence it is guidance, it is the source of guidance. Guidance ہی دیتے ہیں. This guidance for the pious. Pious میں نے ورڈ لکھ لیا، not a very accurate translation, but for کس کے لیے لکھ لیا ہم نے یہ ورڈ؟ سورہ 2 اور آیت نمبر آر وی کلیئر سو فار بیٹے؟ اب یہاں سے آگے ہم نے دیکھنا ہے کہ اسکالرز اس کو یوز کیسے کرتے ہیں. ٹھیک ہے، دیٹس وائی میں یہاں پہ آج کے لیکچر کو کنکلوڈ کرتا ہوں اور انشاءاللہ ہسٹری اور جغرافی کا سٹارٹ کرتا ہوں.